इस वक्त आप देख सकते हैं कि तलाल चौधरी मीडिया से बात करने वाले हैं। नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। यहाँ पर अभी आप थोड़ी देर पहले जो लोग बात करके गए हैं, उनकी आदत है शेखी मारना, बड़क मारना, और अभी कह के गए हैं कि नून वाले आज नहीं आएंगे। नून वाले, उनका निशान भी शेर है और उनमें हौसला भी शेर जैसा। वो मैदान छोड़ा नहीं करते और वो मैदान से भागा नहीं करते। नून उसी तरह मैदान में खड़ी है जैसे पहले दिन से खड़ी है। हम अपनी एक आईनी और कानूनी हक के लिए इंसाफ की खातिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुसैन नवाज साहब ने दरख्वास्त दी। उनकी दरख्वास्त की बुनियाद ये थी कि पाकिस्तान के कानून में वीडियो रिकॉर्डिंग का जिक्र नहीं है। जिन मुमालिक में वीडियो रिकॉर्डिंग कानूनी तौर पर की जा सकती है, वहां की पार्लियामेंट ने वो वीडियो रिकॉर्डिंग उस कानून का हिस्सा बनाई है, मगर पाकिस्तान में आज के दिन तक ये कानून का हिस्सा नहीं। इस बुनियाद पर हम सुप्रीम कोर्ट आए। हमारा हक था कि हम अपना कानूनी हक इस्तेमाल करें। आज ये फैसला आया है। हमने ये कानूनी नुक्ता भी सामने रखा और उसके बाद तस्वीर लीक हुई और ये भी मुअज़्ज़ज़ अदालत को बताया कि अगर ये वीडियो रिकॉर्डिंग ना होती, जो कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान के कानून के मुताबिक उसमें शामिल नहीं, तो ये तस्वीर भी लीक ना होती। तस्वीर लीकेज को पहले हुकूमत पे डाला गया, शरीफ फैमिली पे डाला गया, फिर उसको तस्लीम कर लिया गया। यानी हमारी दरख्वास्त का एक हिस्सा जिसमें हमने ये इल्ज़ाम आयद किया कि ये तस्वीर दानिस्ता तौर पर किसी आदमी ने JIT जहां काम कर रही है वहां से निकाली गई, तो इसकी इंक्वायरी की जाए। JIT के जवाब से भी और अदालत के हुक्म से भी ये पता चला कि हमारी ये दरख्वास्त, ये इल्ज़ाम बिल्कुल ठीक था। तस्वीर निकाली गई और उसको तस्लीम किया गया और अदालत ने भी कहा कि उनको इंक्वायरी करके सजा दे दी गई। अब इस फैसले के बाद ये जो लोग अपने जहन में ख्वाब देखते रहते हैं कि नून लीग शायद फैसलों को तस्लीम नहीं करती, अदारों की इज्जत और तकरीम नहीं करेगी और कोई अदारे आपस में लड़ेंगे, ये उनकी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। अदारों की इज्जत तकरीम में इजाफा अमली तौर पर नून लीग ने कभी गवर्नर राज से, कभी लॉन्ग मार्च से, कभी हुकूमत छोड़ के, कभी नाअहल होकर किया है, आइंदा भी करेंगे। मगर हमारा कानूनी जो हक है वो हम अपने ऑप्शंस को कब अडॉप्ट करना है वो हमारी कानूनी टीम इस फैसले को गौर से देखेगी और हम इस फैसले को कि पाकिस्तान के कानून में अगर रिकॉर्डिंग नहीं तो मज़ीद इस पे हम किसी कानूनी चाराजोई कर सकते हैं या नहीं। और दूसरी बात और जो हम समझते हैं हमारा बुनियादी हक है कि जिस आदमी ने ये जुर्म किया, जो मुजरिम था, क्या उसका मालूम होना ज़रूरी नहीं? क्या उसका नाम पता और उसके मकासद पता नहीं चलने चाहिए?
یہ بھی ہمیں ہمارا بنیادی حق نہیں کہ جس آدمی نے الزام لگایا، جو آدمی مدعی ہے، وہ یہ جان سکے کہ اس کا قصوروار کون ہے۔ تو یہ دو سوالات کو ہم اس فیصلے کو غور سے دیکھیں گے، اور پھر اس کے بعد ہمارے قانونی ماہرین اس پہ مشورہ کر کے مزید کسی قانونی چارہ جوئی کے لیے اگر کوئی آپشن ہم نے اڈاپٹ کرنا ہوا تو پھر ہم اپنے قانونی ماہرین کے مشورے کے بعد اڈاپٹ کریں گے۔ اور یہ بار بار کہا جاتا ہے کہ نون لیگ اور ہمارے مخالفین ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ نون لیگ والے کوئی پتہ نہیں کسی ادارے کے کسی معزز عدلیہ کے خلاف کوئی کمپین کا حصہ کر رہے ہیں۔ دیکھیں آپ کے جو کیمرے ہیں، ہمارا تو ایک ایک لفظ، ایک ایک اشارہ، ہمارے فیشل ایکسپریشنز، ہر چیز آپ کے پاس محفوظ ہے اور وہ ریکارڈ پر ہے۔ اور یہ ریکارڈ ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، کئی دفعہ دیکھا جا سکتا ہے۔ آپ کے پاس بھی ہے، لوگ بھی آپ کے کیمروں سے دیکھتے ہیں، اور یہ اسی طرح انٹرنیٹ اور ویب سائٹس پہ بھی پڑا ہے۔ ہماری ہر چیز ریکارڈڈ ہے۔ اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو آپ بھی چینلز والے چلاتے، اور جب کوئی ایسا کام ہوتا ہے جیسے نہال ہاشمی کی صورت میں ہوا تو چند منٹوں میں پورے پاکستان کو پتہ چل گیا کہ اس آدمی نے یہ غلطی کی ہے، اور وہ اس غلطی پر پارٹی نے بھی نوٹس لیا، عدالت نے اس کے بعد نوٹس لیا، اور لوگوں نے بھی سمجھا کہ یہ غیر مناسب ہے۔ مگر ایک کمپین جو صرف نون لیگ کے خلاف وہ لوگ چلا رہے ہیں جو آج کل عدلیہ کے اور جے آئی ٹی کے سپوکس مین بننے کی کوشش کر رہے ہیں، خان صاحب آپ کی ضرورت نہیں ہے عدالت کو، اور عدالت کو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ عدالت ایک کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے، آئین نے ان کو جو حق دیا ہے اس کے لیے کسی کی حمایت اور سپوکس مین کی ضرورت نہیں۔ سپوکس مین کون بنے ہوئے ہیں؟ ذرا غور کریں۔ اور ہم پر الزام کون لگا رہا ہے؟ وہ فواد چودھری صاحب جن کے ٹویٹ جو ہیں وہ ابھی بھی ان کی ٹویٹر پر پڑے ہوئے ہیں۔ اگر ان کو توہین عدالت میں سزا نہیں ہوئی تو پاکستان میں کسی کو نہیں ہو سکتی۔ اور وہ بابر اعوان جو جب نوٹس ملتا ہے تو مذاق اڑایا کرتا تھا، اور وہ بخاری صاحب وہ بڑے اچھے انسان ہیں، مگر انہی کی درخواست پر عدلیہ کے خلاف اور مشرف کے کہنے پر کارروائی انہی کے خط پر شروع کی گئی تھی۔ یہ ان کے سپوکس مین اور وکیل ہیں۔ اور خان صاحب جو آج کل بڑے چیمپئن بنے ہوئے ہیں عدالت کے احترام اور عزت کا، شلواریں کس نے لٹکائی تھی؟ توہین عدالت کا نوٹس شرمناک پر کس کو ملا؟ سڑک کے اس پار الیکشن کمیشن میں توہین عدالت کا نوٹس کس کو ملا ہوا ہے؟ عدالت کا احترام۔ خان صاحب آپ اشتہاری کر رہے ہیں، اور آپ کے وہ سپانسر جو ہیں جو آپ کے گھر بھی چلاتے ہیں، آپ کی پارٹی بھی چلاتے ہیں، جہانگیر ترین صاحب وہ اسی جگہ کھڑے ہو کر کہے، اور آپ کے کیمروں کے پاس وہ فوٹیج موجود ہے، کہ ہم اس پرچوں کو نہیں مانتے، ہم عدالتی اس حکم کو نہیں مانتے جس میں ہمیں اشتہاری قرار دیا گیا ہے۔ یعنی آپ اوپر سے اترے ہوئے ہیں، آپ کوئی اور مخلوق ہیں کہ آپ نہ آئینی قانونی کوئی حکم مانیں گے نہ عدالت کو مانیں گے۔ آپ اشتہاری ہیں، اور ایک اشتہاری کیا سپریم کورٹ کی حمایت کرے گا؟ ایک اشتہاری کیا اس کا سپوکس مین بنے گا؟ اور بھئی پہلے سب سے اخلاقی فرض ہے تمہارا، تم ایک فراری ہو، قانون سے دوڑے ہوئے ہو، قانون کو نہ ماننے والے ہو، تم پہلے قانون کے سامنے سرنڈر کرو، پھر قانون کی بات کرنا۔ اور یہ کچھ چیزیں جوڑی جا رہی ہیں۔
कुछ चीज़ें जोड़ी जा रही हैं कि कुछ 8 लोग हैं जो अदालत ने कहा, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा, वो बड़े ज़िम्मेदार लोग हैं, अदालत के जज साहबान, वो यकीनन ज़िम्मेदारी से कोई बात करते होंगे, मगर कल से सोशल मीडिया पर ये एक दरख्वास्त जो कि मोहम्मद एमन कंपनी की तरफ से है और ये कोई आमना मलक साहिबा हैं जिन्होंने नून लीग के 8 लोगों के खिलाफ कहा है कि उनको नाअहल करार दिया जाए, जिसमें सारे के सारे नून लीग के 8 लोग हैं। ये किसी ने सस्ती शोहरत के लिए किया है, इसका कोई लिंक जो है वो अदालत के उस बयान से नहीं हो सकता, और कोई खुदा के लिए जोड़े भी ना, क्योंकि नून लीग ने तो हमेशा इज्जत और तकरीम की है, एहतराम किया है, आज भी फैसले का एहतराम कर रहे हैं। कैंपेन तो दूर की बात, जिसने गलती की थी उसको सजा दी है। ये जिसने ये एक सस्ती शोहरत के लिए हमें लिखा है कि डिस्क्वालीफाई किया जाए स्पीकर और उनको खत भेजे हैं, बहुत अच्छा किया, इसका जायजा लिया जाना चाहिए, मगर हमारा भी कानूनी हक है। इस खातून या इस लोगों ने हमें डिफेम करने की कोशिश की है, हम इसके खिलाफ अदालत जाएं, इन्हें कानूनी नोटिस भेजें, इस पर भी हम हक रखते हैं और ये बहुत अच्छा किया। मगर मैं दोबारा कह रहा हूं, इसको अदालत की कल वाली बात से ना जोड़ा जाए, ये कोई कोइंसिडेंट नहीं, ये किसी ने सस्ती शोहरत के लिए किया है। अदालत काबिल एहतराम है, ज़िम्मेदार जज साहिबान हैं, उनका मकसद कोई और होगा, जब वो अपनी डिटेल किसी बात में बताएंगे तो पता चल जाएगा। मगर ये कुछ लोग हैं जो नून लीग सारी को नोटिस दिलवाना चाहते हैं, मियां नवाज शरीफ से लेकर उसके सिपाहियों तक, जिसमें मैं भी शामिल हूं, उनको नोटिस दिलाना चाहते हैं कि सारी नून लीग को नाअहल कोई अदारा कर दे, इलेक्शन कमीशन से हो जाए, कोर्ट से हो जाए, क्योंकि अवाम की अदालत से ये नून लीग उनके बस की बात नहीं है, वहाँ से वो नाअहल होने वाली नहीं है। और उसके बाद JIT की आखिरी बात करता चलूँ, ये JIT देखिए, हमारे कानूनी जो भी तहफ़्फ़ुज़ात होंगे हम उठाएंगे, ये हमारा हक है। मैं पूछता हूँ सवाल एक, अगर JIT में उसके गवाह के तौर पर NRO ज़दा लोग पेश होंगे और वो दरखास्त जिस पे ये तहकीक हो रही है वो इमरान खान की है और वो इश्तिहारी होगा, यानी मुद्दई अगर इश्तिहारी हो, गवाह अगर NRO ज़दा हो, सिर्फ इश्तिहारी नहीं हो, गवाह वो हो जिनके रेड वारंट निकल चुके हों, ऐसा गवाह और ऐसे NRO ज़दा लोग, एक आज भी सेनेटर साहब जा रहे हैं गवाही देने के लिए। आपका नाम तो खुद ऑफशोर कंपनी में था, आपने तो खुद NRO लिया है जनाब सेनेटर साहब, और एक ये जो पिछले दिनों हंगामा खड़ा किया गया था एक साबिक पुलिस अफसर का, उसके रेड वारंट निकले हैं, NRO लिया है, यानी मुद्दई इश्तिहारी हो, गवाह जो हैं वो NRO ज़दा हो, तो इंक्वायरी पर सवाल तो उठेंगे। इस सवाल उठाना हमारा कानूनी हक है और हम अपना कानूनी हक अदालत के सामने रखते हैं। हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं, इन कैमरों की तवज्जो से अवाम के सामने भी रखते हैं कि क्या ये इंसाफ, इन सवालों का जवाब आए बगैर हो सकता है। और मुझे एक दफ़ा मैं फिर कह दूं, NRO ज़दा गवाहों के होते हुए क्या कोई इंक्वायरी को शफाफ करार देगा, या इंक्वायरी की कानूनी और इखलाकी हैसियत क्या होगी। हम अपने JIT के मुताल्लिक और दूसरी इंसाफ के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। इस फैसले को दोबारा एक दफ़ा हमारे कानूनी माहिर डिटेल से देखेंगे और जो मैंने 2 सवालात उठाए हैं हम उस पर फैसला करेंगे। ये बताइए कि आपने कहा 8 अफराद वाला मामला आपसे ना जोड़ा जाए, लेकिन अदालत ने आज भी कहा है कि हम तर्जुमान को
دیکھیں میں نے بار بار کہا ہے کہ یہ ویب سائٹ پر سوشل میڈیا پر 8 افراد کے خلاف کسی این جی او نے درخواست دی ہے. کوئی این جی او اتنی طاقتور نہیں ہو سکتی اور ہماری عدلیہ پر کوئی بھی اس پہ اثر انداز نہیں ہو سکتا. تو ان باتوں کو، عدالت کی اندر کی باتوں کو اور ان سستی شہرت والوں کو جنہوں نے یہ نوٹس بھیجا ہے ہمیں، یہ جوڑا نہ جائے. اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو آپ کے کیمروں میں محفوظ ہوگی میرے بھائی. ٹاک شو بھی محفوظ ہیں، پریس ٹاک بھی محفوظ ہے، ہمارے تو چہروں کے تاثرات تک بھی آپ کے پاس محفوظ ہیں. ایسی بات نہیں ہو سکتی. یہ کوئی وہی لوگ نکلیں گے جو آج کل سپوکس مین بنے ہوئے ہیں اور جن کو شوق ہے ہمارے خلاف درخواستیں دینے کا. انشاءاللہ تعالی نون لیگ میں اس طرح کا کوئی آدمی ہوگا تو نون لیگ خود کارروائی پہلے کرتی ہے. اداروں کو تو بات بے شک کرے نہ کرے لیکن ہم کارروائی خود کرتے ہیں، تو اس بات کو جوڑا نہ جائے. تھینک یو ویری مچ. مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری میڈیا سے بات کر رہے تھے. کہنا ان کا یہ تھا کہ حسین نواز کی درخواست کی بنیاد یہ تھی کہ قانون میں ویڈیو ریکارڈنگ کا ذکر نہیں ہے. کیا تصویر لیک کرنے والے کا نام پتہ معلوم نہیں ہونا چاہیے؟ ساتھ ہی ساتھ طلال چودھری نے مزید کہا کہ جی آئی ٹی کے جواب اور عدالت کے حکم سے تھا کہ ہمارا الزام ٹھیک تھا. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون والوں میں حوصلہ شیر جیسا ہے. تصویر لیک کا الزام پہلے حکومت پر ڈالا گیا، بعد میں خود بھی تسلیم کر لیا گیا. تصویر لیک معاملے کو پہلے حکومت پر ڈالا گیا تھا اور بعد میں خود اسے تسلیم کیا گیا. انہوں نے کہا کہ اگر ویڈیو ریکارڈنگ نہ ہوتی تو تصویر لیک نہ ہوتی.